नवाज शरीफ को सख्त सिक्योरिटी हसार में कोटलक पर जेल मुंतकिल कर दिया गया। लीगी रहनुमाओं कारकुनान कायद से इजहार यकजहती के लिए जेल के बाहर पहुंचे, खूब नारेबाजी की, पुलिस के साथ धक्कम पेल, गेट पर लगे बैरियर्स को हटाने की कोशिश। नवाज शरीफ को जेल में डालने वाले जल्द खुद बैरिकों में होंगे। पुलिस ने पुरअमन कारकुनों पर लाठीचार्ज किया, परवेज मलिक का इल्जाम, कारकुनों ने जेल के बाहर नवाज शरीफ की सालगिरह का केक काटा। नवाज शरीफ को जेल में बी क्लास की सहूलत, बैरक में टीवी, अखबार, मैट्रेस, तीन कुर्सियों के साथ मेज दस्तयाब, घर से कपड़े, बर्तन और खाना मंगवाने की भी इजाजत होगी। जेल में नवाज शरीफ का तिबी मुआयना, डॉक्टरों ने सेहत तसल्ली बख्श करार दे दी। बैरक नंबर एक में मुंतकिल जुल्फिकार भुट्टो, आसिफ जरदारी, इमरान खान, जावेद हाशमी और ख्वाजा आसिफ इसी बैरक में जेल काट चुके। बेटी की वालिद से मुलाकात, मरियम नवाज की कोट लखपत जेल में अपने वालिद नवाज शरीफ से मुलाकात, वालिद के लिए घर से खाना, जरूरी चीजें लेकर आई। मुलाकात जेल हुकाम की निगरानी में करवाई गई, एक घंटा जारी रही महकमा दाखला। आमदन से जायद असासाजात और साफ पानी स्कैनल केस, हमजा शहबाज को नैब लाहौर ने आज तलब कर रखा है। हमजा शहबाज नैब टीम के सामने पेश होकर सवालों के जवाब देंगे। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म, सरकारी अराजी वागुजार करवाने के लिए जिलई इंतजामिया एक्शन, लाहौर के गैर कानूनी व्हाइट हाउस की दीवारें मिसमार, क्रेनों, हथौड़ों और भारी मशीनरी से खोकर पैलेस को गिराया गया। पैलेस में मौजूद गंदम की बोरियां, अलमारियां और दीगर सामान उठा लिया गया। ऑपरेशन असिस्टेंट कमिश्नर सिटी अहमद भट्ट की जेर निगरानी किया गया, पुलिस की भारी नफरी भी मौका पर मौजूद रही। खोखर बरादरान के गिर्द घेरा तंग, व्हाइट हाउस का एक और केस बेनिकाब, पहले पास नक्शा, फिर मनसूख नक्शा और अब एलडीए का भी मंजूर नक्शा सामने आ गया। 60 किनाल पर मोहित खोखर पैलेस की सिर्फ 9 किनाल एराजी की मंजूरी ली गई। शफी खोखर, अफजल खोखर और सैफ खोखर के नाम 4 नक्शे पास हुए। करप्शन स्कैंडल में गिरफ्तार एलडीए के साबिक डायरेक्टर राय अशरफ ने नक्शे पास किए। लोगों की जमीनों पर कब्जे का इल्जाम, लीगी एमएनए अफजल खोखर सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री से गिरफ्तार। अफजल खोखर के खिलाफ थाना नवाब टाउन में जमीन पर कब्जे का मुकदमा दर्ज है। मुकदमा बरतानिया में मुकीम मोहम्मद अली जफर की मदियत में दर्ज किया गया। कई साल कबल तारिक महमूद नामी शख्स ने 34 मरला जमीन खरीदी थी, अब इस जगह पर खोखर पैलेस बन चुका है। FIR का मतलब तमाम जायदादें कानूनी है, कोई कब्जा नहीं किया। सैफुल मलूक खोखर की मीडिया से गुफ्तगू। यतीमों और बेवाओं की जमीनें हड़प कर गए, आज तक जो करते रहे इस पर खुदा का खौफ नहीं आया, इंसाफ भी होगा और फाये भी इसी अदालत में लगोगे। चीफ जस्टिस का शफी खोखर से मुकालमा, DG एंटी करप्शन को शफी खोखर से तफ्तीश करने का हुक्म। अफजल खोखर की जमीनों को यकजा करने वाले कलेक्टर, तहसीलदार और पटवारी को पेश किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब हेल्थ केयर कमीशन का नया बोर्ड भी तहलील कर दिया। सूबाई वजीर सेहत यास्मीन राशिद, चीफ सेक्रेटरी, सेक्रेटरी हेल्थ और एडिशनल सेक्रेटरी हेल्थ को तौहीन अदालत का नोटिस जारी, 2 दिन में जवाब तलब। बोर्ड मेंबरान की तकरीरी सुप्रीम कोर्ट से मंजूरी के बगैर की गई। पायलट्स और कैबिन क्रू की डिग्रियों की तस्दीक के हवाले से असखुद नोटिस केस, सुप्रीम कोर्ट का 28 दिसंबर तक तमाम अफराद की डिग्रियों की तस्दीक का हुक्म, जो वाजह और साफ डिग्रियां फ्राहम ना करें इसे फारिग कर दें। चीफ जस्टिस, बहुत से पायलट्स और कैबिन क्रू की फ्राहम करदा डिग्रियां पढ़े जाने के काबिल नहीं, वकील सिविल एविएशन। घरेलू मुलाजमा, दो बहनों पर तशद्दुद का केस, साबिक वफाकी वजीर सद्दीक कांजू का बेटा अमीन कांजू कमरा अदालत से गिरफ्तार। अमीन कांजू ने यास्मीन और साइमा पर चोरी का इल्जाम लगाकर
شدید تشدد کیا، والدین کا موقف۔ آئس کریم کے شوقین افراد خبردار ہوشیار، عوام کو ٹھنڈے اور میٹھے کے نام پر زہر کھلایا جانے لگا، پنجاب فوڈ اتھارٹی کے مختلف آئس کریم پروڈکشن یونٹس پر چھاپے، 34,368 لیٹر فل شدہ آئس کریم اور فروزن ڈیزرٹس مارکیٹ سے ہٹوا دی۔ کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کہتے ہیں آئس کریم میں گندے پانی، جانوروں کے فضلے میں پائے جانے والے بیکٹیریا پائے گئے، مضر صحت خوراک بیچنے والوں کی پنجاب میں کوئی گنجائش نہیں۔ شہر میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے ریس کورس پولیس اور سی ٹی ڈی اور رینجرز کے ہمراہ سرچ آپریشن، آپریشن گرجا گھروں اور کرسچن آبادیوں کے گرد و نواح میں کیا گیا۔ دوران آپریشن بائیو میٹرک کے دوران متعدد افراد کے شناختی کوائف کی جانچ پڑتال کی گئی۔ گورنر ہاؤس میں یوم قائد اور کرسمس کے حوالے سے خصوصی تقریب، گورنر، وزیر اعلیٰ اور صوبائی وزراء کی شرکت، مل کر کے کاٹا۔ گورنر پنجاب بولے، ایسے پاکستان کے لیے کوشاں ہیں جہاں سب کو حقوق ملے، نئے پاکستان میں ہم نے انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے۔ نون لیگ کی جانب سے مارل ٹاؤن سیکٹریٹ میں قائد دے پر کیک کاٹنے کی تقریب، پرویز ملک، علی پرویز ملک، شائستہ پرویز، چودھری شہباز اور ڈپٹی میئرز کی شرکت۔ سی سی پی او آفس میں بھی قائد ڈے پر کیک کاٹنے کی تقریب، جناح ہسپتال کے ڈاکٹروں نے قائد اعظم کی یوم پیدائش پر کیک کاٹا۔ عالمی محبت اور بھائی چارے کا تہوار، برقی کمکموں سے سجے گھر اور جگمگاتے کرسمس ٹری، کہیں تحفوں کے ڈھیر تو کہیں لذیذ کھانے اور کیک۔ مسیحی برادری نے اپنا مذہبی تہوار جوش و خروش سے منایا۔ ستائیسویں قومی رولر سپورٹس چیمپئن شپ جمنازیم ہال میں شروع، صوبائی وزیر صنعت میاں اسلم اقبال اور وزیر کھیل رائے تیمور نے افتتاح کر دیا، کھلاڑیوں کی قومی پرچم تھامے پرفارمنسز۔ اور تھا فیصلہ کوئی، اس نے مگر بچھڑتے وقت اور سوال کر دیا۔ ممکنہ فیصلوں میں ایک ہجر کا فیصلہ بھی تھا، ہم نے تو ایک بات کی، اس نے کمال کر دیا۔ بچھڑا ہے جو ایک بار تو ملتے نہیں دیکھا، اس زخم کو ہم نے کبھی سلتے نہیں دیکھا۔ خوشبوؤں محبتوں کی شاعرہ پروین شاکر کو مداحوں سے بچھڑے 24 برس بیت گئے، اردو زبان و ادب سے محبت کرنے والا ہر شخص انہیں خراج عقیدت پیش کر رہا ہے۔ کچھ اونجوی راما اوکھیاں سن، کچھ گل وچ غما دا توک وی سی، کچھ شہر دے لوگ وی ظالم سن، کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی۔ اور ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں ہر کام کرنے میں، ضروری بات کہنی ہو، کوئی وعدہ نبھانا ہو، ادب کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دینے والے اردو اور پنجابی کے معروف شاعر منیر نیازی کو ہم سے بچھڑے آج 12 برس بیت گئے، ان کے اشعار کی مہک آج بھی فضا کو معطر کیے ہوئے ہیں۔